बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं मर्दराज गोंदल। जनाब, ये कंपनी नहीं चल रही। इमरान खान के हवाले से सोहेल वड़ाइच ने एक किताब लिखी थी कि ये कंपनी नहीं चलेगी। जनाब, ये कंपनी बैठ गई है। सिर्फ अब सब नजरें इस वक्त जो है वो अटक जेल के ऊपर है, और अटक जेल के ऊपर भी ये कि वहां पे सिर्फ इमरान खान के दस्तखत बाकी हैं। अब आप हैरान हो जाएंगे जब आपको मैं खबर दूंगा। अगर आप ये कहें और आपको ये खबर मिले कि जनाब इमरान खान जो है उनसे मदद मुस्लिम लीग नून मांग ले और उनको कहे कि आप बचा सकते हैं, तो फिर मान लीजिए इस पूरे खेल का खिलाड़ी कौन है। अब मैं आपको पहली खबर इस्तीफों की देना चाहता हूं, फिर मैं इमरान खान के दस्तखतों की तरफ आऊंगा कि आखिर इमरान खान से क्या मांग लिया गया है, इमरान खान से क्या मदद इस पूरे सिस्टम में से मांग ली गई है। पहली बात इस्तीफों वाली। देखिए, ये काबीना लाई गई इमरान खान के बकौल 2 साल के लिए। ख्याल ये था कि ये इस तरह से डिलीवर करेंगे, ये मईशत को यूं कर देंगे कि लोग सबको भूल जाएंगे और कहेंगे हमें तो अनवारुल हक काकड़ ही वजीर आजम चाहिए। और 76 साल के तजर्बा वालों ने बेहतरीन किस्म के अपने टेक्नोक्रेट्स या एक्सपर्ट्स जो हैं वो लाए और उसकी बुनियाद के ऊपर काबीना तश्कील दी। लेकिन ना डॉलर संभल रहा है, ना स्टॉक मार्केट संभल रही है, बिजली के बिल संभल रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत संभल रही हैं, कुछ संभल नहीं रहा। मैं आपको बताना यह चाहता हूं, अगर मैं सिराजुल हक साहब की जबान के अंदर आपको बताऊं तो सिराजुल हक साहब के मुताबिक हुकूमत का मुल्क के ऊपर कंट्रोल खत्म हो गया है, मईशत के तमाम ब्रेक्स फेल हो गए हैं। और अब मसला यह है कि इस वक्त जो एहतजाज करने वाले हैं उनको माफी नहीं मिल रही। कल आपने देखा मुल्क गिर एहतजाज हुआ, पुरन मजमूई तौर पर एहतजाज था, लेकिन उसके बाद सिर्फ एहतजाज करने की बुनियाद के ऊपर पेशावर के अंदर जो जमात इस्लामी के लोग हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। भला क्या कार्य सरकार में मुदाखलत, रोड बंद करने की दफात शामिल है और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना, आवाम से जबरदस्ती दुकानें बंद करने की दफात भी शामिल की गई हैं। मैंने लाहौर में कहीं पर जबरदस्ती दुकान बंद होते हुए नहीं देखी, उसके बावजूद दुकानें बंद हुई, उसके बावजूद लोगों ने एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अब खबर इसमें क्या है, इनसे काम संभल नहीं रहा, और काम जब संभल नहीं रहा तो देखिए कोई ब्लेम अपने ऊपर नहीं लगवाना चाहता। यह अलग बात है। हफीजुल्लाह न्याजी साहब के मुताबिक उन्होंने अपने वीलॉग में जिक्र किया कि जनरल आसिम मुनीर साहब का जो उनको समझ आई कि उनकी नजर में जो विजन है वो ये है कि ये जो पाकिस्तान की जो मौशी सूरत हाल है उसको सिर्फ नवाज शरीफ ही बचा सकते हैं। और इस बकौल हफीजुल्लाह न्याजी कहते हैं कि मैं उनकी उस परसेप्शन की बुनियाद के ऊपर लगता है मुझे कि नवाज शरीफ वजीर आजम बन जाएंगे। लेकिन अब ये जो साहिबान लाए गए हैं, अंदाजा आज से लगा लीजिए कि इस वक्त चीनी की कीमत 205 रुपए तक पहुंच गई है। क्या इमरान खान के दौर में चीनी की कीमत इससे आधी थी? नहीं, इससे भी कम थी। और जब वो 60 के और 70 के ऊपर जाती थी तो यूं शोर मचता था। अब जरा देखिए कि मार्केट के अंदर जो स्टॉक वाले हैं जनाब, वो 220 रुपए के ऊपर उठा रहे हैं, लोग कह रहे हैं 250 तक जाएगी, और उसके बावजूद संभल नहीं रहा। अब इस बुनियाद के ऊपर खबरें ये हैं कि जो निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की काबीना बनवाई गई या उन्होंने काबीना बनाई है, उनके वुज़रा इस्तीफों के ऊपर आ गए हैं। अब मैं जो आपको कह रहा हूं कि इस्तीफे मेज के ऊपर आ गए हैं, खबरें यह है कि कुछ वुज़रा ने संजीदगी के साथ इस ऑप्शन को कि अल्लाह हाफिज कहने की जो ऑप्शन है उसके ऊपर संजीदगी से गौर करना शुरू कर दिया है, जिसका मतलब यह है कि वो इस सारे अमल से जान छुड़वाना चाहते हैं या वो इस सारे अमल से निकलना चाहते हैं, और उनका ख्याल यह है कि इस चीज के अंदर रहते हुए उन्हें किसी किस्म का जो कोई फायदा है वो नहीं होगा, इसलिए वो छोड़ना चाहते हैं। अच्छा, इस दौरान आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि लाहौर में एक बड़ी मुलाकात का दावा किया गया है, और यह मुलाकात जनरल आसिम मुनीर और कुछ दीगर शख्सियात की हुई है। जो दावा है वो भी आपके सामने रखता हूं, और मुलाकात की गूंज है। देखिए इस वक्त सबसे बड़ा मामला क्या है।
وہ معیشت کا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جنرل باجوہ جب آرمی چیف بنے تھے تو انہوں نے پنڈی کے اندر بلا کے کچھ جو کاروباری لوگ ہیں ان سے کچھ باتیں کی تھی اور بعد میں وہ خبریں بنی تھیں۔ اب اس وقت جو طلعت حسین کا دعویٰ یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر جو ہے وہ تقریباً 60 کے قریب جو بزنس مین ہیں ان سے لاہور میں ملے ہیں اور ان کو یہ بتایا ہے کہ کوئی $25 بلین کے قریب جو ہے وہ سعودی عرب کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے اور جو ساری صورتحال ہے اس سے بہتر ہو جائے گی۔ اب معلوم نہیں ہے کہ یہ ملاقات سے کتنا فرق پڑے گا معیشت کو لے کے، یا حکومت کا ویژن جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کو بتانا پڑ رہا ہے یا ان کو لوگوں کو اعتماد میں لینا پڑ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے پھر کاکڑ اور یہ جو ٹیکنوکریٹس لائے گئے ہیں لوگ ان کے اوپر تو ٹرسٹ نہیں کر رہے۔ اب دوسری جانب صورتحال ہے کیا؟ صورتحال یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے ساری صورتحال کہ کہاں پہ ڈالر کیا کچھ ہو رہا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں، اس کا حل نکالنے کی بجائے اس سسٹم سے بھاگ رہے ہیں۔ بس ہم نے یہ کیا ہے کہ حلیم عادل شیخ کے خلاف ایک اور مقدمہ درج کر لیا۔ چلیے حلیم عادل شیخ کے خلاف تحریک انصاف کے جو سندھ کے صدر ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج کرنے سے کراچی میں واقع اگر پاکستان سٹاک ایکسچینج کی مندی ختم ہوتی ہے اور وہ بہتری کی جانب جاتی ہے تو میری گزارش یہ ہے کہ حلیم عادل شیخ کے اوپر ایک نہیں 101 مقدمے درج کر لیے جائیں، شاید اس سے قوم کی جو بہتری ہے وہ ہو جائے۔ اب ایک شہری محمد امان کی مدعیت کے اندر مقدمہ درج کیا گیا ہے تو یہ اچانک سے ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں اصل خبر کی طرف۔ دیکھیے عمران خان کو سسٹم میں سے مائنس کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ مثال کے طور کے اوپر عمران خان نے پہلی بار حکومت ختم کی اور کہا لوگوں سے ووٹ لیتے ہیں، رجوع کرتے ہیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں توڑی، لیکن پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں توڑنے کے بعد الیکشن نہیں ہونے دیا گیا۔ الیکشن کس نے نہیں ہونے دیا؟ الیکشن مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے نہیں ہونے دیا۔ کیوں نہیں ہونے دیا؟ اس لیے نہیں ہونے دیا جی ہم الیکشن ایک ساتھ کروائیں گے۔ اچھا بالکل ٹھیک ہے۔ پھر عمران خان کے خوف سے اپنی حکومت جانے سے ایک ہفتہ پہلے مردم شماری کو نوٹیفائی کیا گیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ الیکشن اپنے مقررہ ٹائم کے اندر 90 روز کے اندر نہ ہوں۔ اب اس وقت مسلم لیگ نون کیا کہہ رہی ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ٹرک کے اوپر چڑھنے کے لیے بھی تیار ہے اور وہ اگر موقع آیا تو عمران خان کے ساتھ مل کے الیکشن مانگیں گے۔ اب کیا ہوا ہے کہ اب ہوا یہ ہے کہ اے آر وائی کے ہمارے دوست ہیں ان کے ساتھ ایک انٹرویو دے رہے تھے عطا تارڑ صاحب، تو عطا تارڑ نے کہا کہ انہیں یقین ہے کہ آئندہ سال فروری تک الیکشن ہو جائیں گے، اور انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن، پھر انہوں نے سوال کیا کہ الیکشن مؤخر ہوتے ہیں یعنی فروری میں نہیں ہوتے تو پھر مسلم لیگ نون کیا کرے گی؟ انہوں نے کہا جی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پھر ٹریک پہ نکلیں گے، تو یہی تو تحریک انصاف جو ہے وہ نکلی تھی، تو آپ لوگ کہتے تھے کہ اسمبلیوں میں آئے اور وہاں کرے اور یہ کرے۔ چلیے اس کو بھی چھوڑتے ہیں فی الحال۔ تو انہوں نے کہا جی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ٹرک کے اوپر ہوں گے۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ تحریک انصاف کے حوالے سے، تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ الیکشن مؤخر ہونے پر جو چیئرمین پی ٹی آئی ہے ہم ان کے ساتھ بھی کھڑے ہو سکتے ہیں، یعنی ایک ٹرک کے اوپر ان کے ساتھ بھی چڑھ سکتے ہیں۔ اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ اب گیم آپ کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ آپ عمران خان کو آؤٹ کر رہے تھے، اس آؤٹ کرنے کے چکر میں ہوا کیا؟ اس آؤٹ کرنے کے چکر میں یہ ہوا کہ پبلک میں آپ کی ویسے سے نہیں ہے، پبلک میں آپ کی کوئی ویسے بات سننے کو تیار نہیں ہے، اور دوسرے نمبر کے اوپر جن سے آپ نے امیدیں لگائی تھی، جن کے لیے آپ نے سب کچھ کیا، اب وہ بھی آپ سے آنکھیں پھیر رہے ہیں۔ اب آپ الیکشنز مانگیں گے، قوم آپ سے پوچھے گی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لوگوں کا آپ نے حق کیسے مارا، آپ نے کیا کیا؟ اس سوال کا جواب جو ہے وہ پھر آپ کے پاس نہیں ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔